सूरह बकरा का रुकू नंबर 24 है। आयत नंबर 179 है। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यसअलूनका अनिल अहिल्ला, पूछते हैं तुमसे नए चाँद के बारे में। कुल कह दीजिए हिया मवाक़ीतु लिन्नास, कि ये तारीख़ें मुकर्रर करने का ज़रिया है लोगों के लिए, वल हज और हज का। वलैसल बिर्रु, और नहीं है नेकी, बिअन ये के तातुल बियूत मिन ज़ुहूरिहा, कि तुम अपने घर में उनके पिछवाड़े से या पीछे वाली साइड से दाखिल हो। वलाकिन्नल बिर्रा मन इत्तका, बल्कि नेकी ये है कि जो अल्लाह से डरे। व उतुल बियूता, और दाखिल हो अपने घरों में मिन अब्वाबिहा, उनके दरवाज़ों से। वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून, और डरो अल्लाह से ताकि तुम फलाह पा जाओ। इस आयत में अब पिछले पूरे रुकू में रोज़े के मुतल्लिक अहकाम का ज़िक्र था। रोज़े में किन किन चीज़ों की पाबंदी करनी है, किस वक्त की पाबंदी करनी है। अब रोज़े के बाद हमारे जो अहकामात हैं वो हज के बारे में शुरू हो गए हैं। तो अल्लाह ताला पहले हिस्से में इस आयत के इरशाद फरमा रहा है कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग आपसे चाँद के बारे में, नए चाँद के बारे में सवाल करते हैं। अब चाँद को अल्लाह ताला ने उसमें एक ख़ास किस्म की कशिश रखी है। उसका घटना बढ़ना, पहली तारीख का चाँद, 14वीं का चाँद, ये ऐसी चीज़ें हैं कि जो लोगों को अपनी तरफ माइल करते हैं। और चाँद को एक दफ़ा देख के एक अजीब सी कशिश का एहसास होता है और हम दूसरों को भी दिखाने पे मजबूर हो जाते हैं। तो यहाँ ये बयान फरमाया है, अहले अरब जो थे वो कुछ तोहमात का शिकार हो गए थे, चाँद के घटने बढ़ने और उसको ग्रहण लगने और बाकी चीज़ों के मामलात में। उन्होंने कुछ दिनों को अच्छे दिनों से मखसूस कर लिया था और कुछ दिनों को मनहूस तसव्वुर करने लगे थे। इस तरह चाँद ग्रहण के हवाले से भी उनमें कई शकूक व शुबात पाए जाते थे। इन सारी चीज़ों को दूर करने के लिए जब लोगों ने नबी पाक से सवाल किया चाँद के बारे में, तो ये आयत नाज़िल हुई। मदीना के दौर की ये आयत हैं, जहाँ कहा जा रहा है कि चाँद जो है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है उसका घटना और बढ़ना, वो सिर्फ़ लोगों के लिए हज की तारीख़ें या बाकी सालों की तारीख़ें जानने का एक ज़रिया है। इसमें से आप नहीं कह सकते कि ये किसी नहूसत की अलामत है या ये किसी अच्छी चीज़ की अलामत है, ये महज़ तोहमात हैं। चाँद सिर्फ़ दिनों के तयन के लिए अल्लाह ताला ने उसका घटना और बढ़ना रखा हुआ है और आप इससे कोई भी गलत तासुर ना लें। और हज के औकात का तयन भी चाँद की तारीख़ों से होता है। हज के 4 महीने अहले अरब के लिए बहुत ख़ास होते थे, क्योंकि उन दिनों हज और उम्रा होता था और सारे मुल्क में अमन होता था और किसी किस्म का जंग और क़िताल नहीं होता था और ओवरऑल सारा बड़ा अच्छा कारोबार वग़ैरह उनका चमकता था। इसलिए ये यहाँ पे मेंशन किया गया कि सिर्फ़ हज के दिनों का तयन करने के लिए चाँद को और उसका घटना या बढ़ना है। उसके बाद आगे कहा जा रहा है कि नेकी ये नहीं है कि तुम अपने घरों में पीछे से दाखिल हो, और बल्कि नेकी ये है कि जो अल्लाह से डरे और आओ तुम अपने घरों में दरवाज़ों से। अच्छा, इस बात के पीछे का पस मंज़र ये है कि लोगों को ये भी एक वहम हो गया था कि जब वो हज करके वापस आते और हालते एहराम में होते, तो वो वहम करते कि घर के अगर बैरूनी दरवाज़ा जो मेन गेट होता है उससे एंटर होने की बजाय अगर वो घर के पीछे से दाखिल होंगे तो वो ठीक होगा। मेन गेट से दाखिल होना उनके लिए अच्छा नहीं है। इसलिए वो ऐसी हालत में हालते एहराम में दीवारें फलांग कर या कोई खिड़की से घर के अंदर दाखिल होते, और जिससे यहाँ पे इस चीज़ की ममानियत फरमाई है कि ये अमल बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। हर जगह का एक तकद्दुस होता है। घर में दीवारों पीछे कमरों से पिछली तरफ से टाँप कर आना, या ये चोरों का तरीक़ेकार है, ये कोई अच्छा तरीक़ेकार नहीं है। इसलिए आपके लिए बेहतर ये है कि आप घर के
दरवाज़ों से उसमें दाखिल हों। और असल जो है नेकी का म्यार वो घर के सामने से या पीछे से दाखिल होने में नहीं है, बल्कि असल म्यार ये है कि जो शख्स अल्लाह से डरता है और अपने हर अमल को अल्लाह के हुक्म के साथ मशरूत करता है, ये है अल्लाह से डरने का या अल्लाह नेकी का अमल। तो यहाँ पे बताया कि ये जो भी तोहमात उन्होंने चाँद से रिलेटेड या हज से रिलेटेड बाँधे हुए थे, उसकी यहाँ पर जो है हौसला शिकनी की गई और कहा कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। फिर कहा गया वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून, और अल्लाह से डरते रहो ताकि तुम फलाह पा जाओ। किसी भी शख्स की फलाह इसी चीज़ में है कि वो अल्लाह ताला से डरता रहे। उसके बाद आयत नंबर 190 है, जिसमें इरशाद हो रहा है वक़ातिलू फ़ी सबीलिल्लाहिल्लज़ीना युक़ातिलूनकुम वला तअतदू, और लड़ो अल्लाह की राह में उन लोगों से जो लड़ते हैं तुमसे, और ज़्यादती ना करो। इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुक़्तदीन, बेशक अल्लाह ताला ज़्यादती करने वालों को पसंद नहीं करता। इस आयत मुबारका में इरशाद हो रहा है कि आप जो है अल्लाह की राह में उस वक़्त अल्लाह की राह में अगर तुम्हारे कोई ख़िलाफ़ खड़ा हो जाता है और तुम्हारे ख़िलाफ़ तलवार उठा लेता है, तो अब तुमने भी डर कर नहीं बैठना, तुमने उसका मुकाबला करना है। शुरू में ये था कि मुसलमान तादाद में थोड़े थे और मुंतशिर थे, और इस वजह से उनको ज़ुल्म व सितम पे तलवार उठाने का या जिहाद का हुक्म नहीं दिया गया था, बल्कि नबी पाक ने कहा था कि आप सिर्फ़ तबलीग का काम करो, तलवार नहीं उठानी, और जब वो कोई ऐसा बुरा सलूक करें तो आपने सब्र करना है। लेकिन अब इस आयत मुबारका में जब वो मदीना में तशरीफ़ ले आए हैं और उनकी कुछ कम्युनिटी बन गई है, तो अब उनको कहा जा रहा है कि अब अगर तुम्हारे साथ कोई गलत बात करता है, तुम्हारे ख़िलाफ़ तलवार उठाता है, तब तुम भी उसके ख़िलाफ़ तलवार उठा सकते हो। लेकिन साथ ही ये इरशाद हो रहा है कि ज़्यादती नहीं करो। और ज़्यादती क्या है? ज़्यादती ये है कि इंसान अपनी कि कोई उसके ख़िलाफ़ तलवार उठाए तो वो खून रेज़ी में इतना आगे निकल जाए कि औरतों का ख़्याल ना करे, बूढ़ों का ख़्याल ना करे, बच्चों का ख़्याल ना करे, ज़ख्मियों का ख़्याल ना करे। ये सब ज़्यादती के ज़ुमरे में आते हैं। इसके अलावा हमारा मज़हब इसकी तरदीद करता है, और इसके अलावा ये है कि फ़सलों को नुकसान ना पहुँचाया जाए, मवेशियों को नुकसान ना पहुँचाया जाए। तो ये तमाम चीज़ें, या कोई अगर आपके ख़िलाफ़ लड़ नहीं रहा आपसे या आपके ख़िलाफ़ कुछ बोल नहीं रहा, तो उसे नाहक कत्ल ना किया जाए। जो लड़ रहा है, बोल रहा है और तलवार लेके खड़ा है, अब लड़ने का हुक्म है। अगर आप इसके अलावा किसी से लड़ाई करते हो, तलवार उठाते हो, तो वो ये ज़्यादती के ज़मरे में आ जाएगा। और यही लिखा कि अल्लाह ताला ज़्यादती करने वालों को पसंद नहीं करता। उसने हर चीज़ की हदूद मुकर्रर की हैं, जंग के भी असूल हैं, तो हर चीज़ में अल्लाह के बनाए हुए असूलों को फ़ॉलो करना चाहिए। रूहुम हैसु सकिफ्तुमूहुम, और कत्ल करो उन्हें बहालते जंग जहाँ भी पाओ तुम उन्हें। व अखरिजुहुम मिन हैसु अखरजूकुम, और निकाल दो तुम उन्हें जहाँ से निकाला हो उन्होंने तुमको। वल फितनतु अशद्दु मिनल कत्ल, और फितना ज़्यादा बुरा है कत्ल से। वला तुकातिलूहुम इंदल मस्जिदिल हरामी हत्ता युकातिलूकुम फीह, और ना लड़ो तुम उनसे मस्जिद हराम के करीब जब तक कि ना लड़ें वो तुमसे। फ़इन कातलूकुम फ़क्तुलूहुम, फिर अगर वो लड़ें तुमसे वहाँ तो कत्ल करो या लड़ाई करो तुम उनसे। कज़ालिका, इस यही है जज़ाउल काफ़िरीन, सज़ा ऐसे काफ़रों की। इस आयत में अल्लाह ताला हुक्म फरमा रहा है कि जब कोई भी दुश्मन तुमसे लड़ाई का इरादा कर लेता है और तुम्हें कत्ल करने की कोशिश करता है, तो तुम भी उसके साथ वैसा ही सलूक करो जैसा कि वो तुम्हारे साथ कर रहा है। ठीक है? यानी
लड़ाई करे तो उसके जवाब में लड़ाई करनी है, यहाँ ये बताया जा रहा है। और निकाल दो तुम उनको वहाँ से जहाँ से उन्होंने तुमको निकाला हुआ हो। यानी अगर तुम लोगों को तुम्हारे घरों से निकाल दिया गया है, तुम्हारे शहरों से निकाल दिया गया है, जहाँ से भी तुम लोगों को निकाला हुआ है, तुम भी उन लोगों के साथ वही सलूक करो जिस तरह उन्होंने तुम्हारे साथ किया। यानी बराबरी का सलूक उनके साथ करो। और कहा कि फितना ज़्यादा बुरा है कत्ल से। अब हकीकत में तो कत्ल बहुत बड़ा गुनाह है, और कहते हैं कि एक इंसान को कत्ल करना गोया पूरी इंसानियत को कत्ल करने के बराबर है। लेकिन कहा जाता है कि कत्ल से भी बुरी चीज़ है कि इंसान फितना फसाद बर्पा करे। जब बहुत सारे लोग मुसलमान हुए तो वहाँ काफिरों और मुशरिकों ने उनके साथ बहुत बुरा सलूक करना शुरू कर दिया। उनको सज़ाएँ देते, उनके साथ बिला वजह लड़ाई करते, उनके साथ बुरा सलूक करते। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि अगर वो तुम्हारे साथ तलवार लेकर खड़े हो गए हैं लड़ने के लिए, तो अब तुमने भी सब्र से काम नहीं लेना, तुमने भी लड़ाई का जवाब लड़ाई से देना है। और अगर वो तुमसे जो है तुम्हें अब तुम्हारे घरों से निकालते हैं, तो तुम भी उनको इसी तरह उनके घरों से निकाल लो। और फितने से बचो, फितना नहीं फैलाना, यानी अगर तो कोई तुम्हें कुछ नहीं कह रहा तो बिला वजह तुमने उससे लड़ाई नहीं करनी। फिर कहा जा रहा है और ना लड़ो तुम उनसे मस्जिद हराम के करीब जब तक ना लड़ें वो तुमसे वहाँ। यानी मस्जिदों की हुर्मत का ख़ास ख्याल रखने का कहा जा रहा है कि अगर मस्जिद हराम में तुमसे कोई लड़ाई की कोशिश करे या कोई दुश्मन को तुम देख लो तो वहाँ पे लड़ाई झगड़ा ना शुरू कर दो। हाँ, अगर मस्जिद हराम में वो तुम पर कोई कातलाना हमला करें या तुम्हारे साथ कोई इस तरह का बिहेव करें जो नाकाबिले बर्दाश्त हो, तो फिर तुम भी वहाँ उनसे लड़ सकते हो। अदरवाइज़ मस्जिदों की हुर्मत का ख़्याल रखना है। तो जहाँ ये कहा जाता है कि ख़ुदकश हमला आवर जो हैं वो मुसलमान हैं या मुसलमानों में से हैं, तो ख़ुदकश हमला आवर या जो मस्जिदों में जो लोग असलहा रखते हैं या जो कुछ भी फितने फ़साद की कोशिश करते हैं, उनका दर हकीकत कोई मज़हब नहीं होता। किसी भी दहशतगर्द का कोई मज़हब नहीं होता, ना वो मुसलमान होता है, ना वो इंसान कहलाने के लायक होता है, क्योंकि यहाँ सरीहन मना किया जा रहा है कि मस्जिदों की हुर्मत का ख़्याल रखना है और उसके इर्द-गिर्द भी लड़ाई नहीं करनी। फिर कहा जा रहा है कज़ालिका जज़ाउल काफ़िरीन, और इनको लिए यही सज़ा है, ऐसे काफ़िरों की यही सज़ा है कि तुम्हारे से अगर वो तुम्हें लड़ाई करें तो तुम भी उनके साथ लड़ाई करके ही उनका जवाब दो। फिर अगली आयत है आयत नंबर 192, जिसमें इरशाद हो रहा है फ़इनिंतहू फ़इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम। फिर अगर वो बाज़ आ जाएं लड़ाई करने से तो बेशक अल्लाह मुआफ़ करने वाला है, हर हालत में रहम करने वाला है। यानी अगर शुरू में वो तुमसे लड़ते थे और बाद में उन्होंने लड़ना छोड़ दिया है तुमसे, तुम्हारे साथ अब वो किसी बात पे झगड़ते नहीं हैं, तो तुम भी बाज़ आ जाओ, ठीक है? क्योंकि अल्लाह ताला खुद भी माफ़ करने वाला है और वो माफ़ करने वालों को पसंद करता है। तो अगर कोई तुम्हें छेड़ नहीं रहा, तुम्हें तंग नहीं कर रहा, तो तुम भी लड़ाई को ख़त्म कर दो। और अल्लाह ताला माफ़ करने वाला है और इंसान के साथ हर हालत में रहम का मामला करने वाला है। आयत नंबर 193 है वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकूना फ़ितनतुम व यकूनद्दीनु लिल्लाह, और जंग करो उनसे हत्ता के ना बाकी रहे फितना और हो जाए दीन अल्लाह के लिए, सिर्फ अल्लाह के लिए। इसका मतलब यही है कि उनसे उस वक्त तक अगर वो तुमसे जंग कर रहे हैं तो उनको ख़त्म करने के लिए तुम भी जंग करो, यहाँ तक कि जो फितना या फसाद या जो उन्होंने बदतमीज़ी फैलाई हुई है वो जड़ से उखड़ जाए और वो ख़त्म हो जाए और दीन जो है सिर्फ अल्लाह ही के लिए हो जाए। तो यानी ये यही कहा जा रहा है कि इस्लाम दुश्मन जो अक्सर जो है बुरा सलूक करते थे मुसलमानों के साथ, तो उनको यही कहा है कि जब वो एक दफ़ा तलवार उठा लें तो आप भी उनसे उस वक़्त तक जंग लड़ो कि जब तक फितना फैलाने वाले तमाम लोग मारे ना जाएं, और जब वो मारे जाएंगे तो यकीनन सिर्फ इस्लाम का ही बोलबाला होगा। फिर यहाँ पे वही बात कही जा रही है फ़इनंतहू फ़ला उद्वाना इल्ला अला ज़ालिमीन,
اگر وہ باز آ جائیں تو نہیں روا زیادتی مگر ظالموں پر، یعنی پھر وہی بات کی جا رہی ہے کہ اگر وہ باز آ جاتے ہیں تو پھر بلا وجہ آپ نے ان سے لڑائی جھگڑا نہیں کرنا، اگر وہ سدھر گئے ہیں تو آپ بھی اپنا ہاتھ روک لو اور سدھر جاؤ، اور اللہ تعالیٰ زیادتی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ الحرام بالشہر الحرام، ماہ حرام کی پابندی ہے بدلے میں ماہ حرام کی پابندی کے، والحرمات قصاص، اور تمام حرمتیں عدلے کا بدلہ ہیں، فمن اعتدی، لہٰذا جو شخص زیادتی کرے، علیکم تم پر، فاعتدوا علیہ بمثل ما اعتدی علیکم، تو تم بھی اس پر ویسی ہی زیادتی کرو جیسی کہ اس نے تم پر کی ہے، واتقوا اللہ، اور اللہ سے ڈرتے رہو، واعلموا، اور جان لو، ان اللہ مع المتقین، کہ بے شک اللہ تعالیٰ ڈرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اس آیت میں ارشاد ہوتا ہے کہ ماہ حرام کی پابندی اگر کافر بھی کر رہے ہیں تو تم بھی اس مہینے کی پابندی کرو۔ اب یہ ماہ حرام یا حرمت والے مہینہ یا مہینے کون سے تھے؟ رجب کا مہینہ عمرے کے لیے مخصوص تھا، اور باقی 3 مہینے ذی القعدہ، ذی الحج اور محرم، یہ 3 مہینے حج کے لیے تھے۔ ان مہینوں میں خانہ کعبہ کے ارد گرد لڑائی اور قتال سے منع کیا گیا، تمام پابندیاں لگ جاتی تھی کہ ان مہینوں میں کوئی کسی کے ساتھ فتنہ نہیں برپا کرے گا، نہ لڑائی جھگڑا کرے گا۔ تو لیکن جو اگر کافر اس چیز کا فائدہ اٹھاتے کہ مسلمان ہمارے ساتھ اس مہینے میں جوابی حملہ نہیں کریں گے تو ہم اس مہینے میں ان کے ساتھ لڑائی کر کے دیکھتے ہیں، یا ان کو حج کرنے سے یا عمرہ کرنے سے روکتے ہیں۔ تو پہلے تو مسلمانوں کے لیے یہی تھا کہ وہ صبر کریں، لیکن جب کافروں نے یہ طریقہ نکالا تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ اگر وہ ماہ حرام کی پابندی کو توڑتے ہیں تو تم پر بھی یہ لازم ہے کہ تم بھی اس مہینے کی پابندی نہ کرو، اور ان کی لڑائی کا جواب لڑائی سے ہی دو، اور جیسی زیادتی وہ تمہارے ساتھ کر رہے ہیں ویسی ہی زیادتی تم ان کے ساتھ کرو، اور اللہ سے ڈرتے رہو، اور یہ جان لو کہ بے شک اللہ تعالیٰ ڈرنے والوں کے ساتھ ہے۔ یعنی کوئی بھی عمل تم نے عمل کرنے میں، برا عمل کرنے میں تم نے پہل نہیں کرنی، لیکن اگر وہ پہل کر لیتے ہیں تو تم نے ان سے اسی طرح بدلہ لے لینا ہے، تمہیں اجازت ہے، تم پہ کوئی پابندی نہیں کہ تم بدلہ نہ لو، اور ہر کام میں زیادتی سے بچتے رہو، اللہ سے ڈرتے رہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ ڈرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 195 ہے، وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور خرچ کرو اللہ کی راہ میں، وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اور نہ ڈالو خود کو اپنے ہاتھوں ہلاکت میں، وَأَحْسِنُوا، اور احسان کا طریقہ اختیار کرو، إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، بے شک اللہ محبوب رکھتا ہے اچھے کام کرنے والوں کو۔ اس آیت میں ارشاد ہو رہا ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرو۔ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا یہ ہے کہ ہم عام روٹین میں تو ایک بندہ اپنی فیملی پہ خرچ کرتا ہے، اپنے گھر والوں اور قریبی رشتہ داروں پہ خرچ کرتا ہے، لیکن جو معاشرے کے کمیونٹی کے لیے کرنے والے خرچ ہوتے ہیں، جیسے اسلام کے پھیلاؤ کے لیے کوئی عمل کرنا ہے، پیسہ لگانا ہے، کوئی مسجدیں بنوانی ہیں، کوئی بھی ایسا کام جو پورے معاشرے کے لیے کرنا ہو، اس میں ہم پیسے خرچ کرنے سے اپنا ہاتھ کھینچ لیتے ہیں۔ تو یہاں یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ جو کام بھی حقوق العباد میں آتا ہے، اللہ کے بندوں کی فلاح میں آتا ہے، اس میں پیسے لگاؤ، دین کو پھیلانے میں پیسے لگاؤ، تو یہ عمل بہت اچھا ہے۔ اور اگر تم ایسا نہیں کرتے، اس عمل کو نہیں کرتے، اللہ کی راہ میں خرچ کے عمل کو، تو یہ جان لو کہ تم نے اپنے ہاتھوں سے خود کو ہلاکت میں ڈال لیا، اور ہلاکت وہ ہے، وہ اس دنیا میں بھی تم کافروں کے ساتھ مغلوب ہو کے رہو گے اگر تم جو ہے اسلام کو پھیلاؤ گے نہیں، اور اگر تم جو ہے بعد کی دنیا کی بات کی جائے تو وہاں بھی تم خسارے کا سودا کرو گے۔ اور کہا جا رہا ہے کہ احسان کرو۔ احسان کرو کا کیا احسان کیا رویہ ہے؟ ایک کام کو بہت اچھے اور احسن طریقے سے سر انجام دینا،
ایک کام ہے، ایک ڈیوٹی ہے آپ پہ لگائی گئی ہے، آپ اس ڈیوٹی کو پورا کر لیتے ہیں۔ یہ کام آپ اللہ کے ڈر کی وجہ سے کر رہے ہیں کہ اللہ نے یہ کام مجھ پہ فرض کیا ہے، اس لیے میں نے کرنا ہے۔ تو ایک یہ پہلے درجے کا کام ہے کہ آپ اللہ کے ڈر سے کوئی کام کر رہے ہیں یا اللہ کی خوشنودی کے لیے۔ اس کے بعد دوسرا اور افضل طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کام کو کریں اپنے پورے دل کے شوق کے ساتھ، اپنی پوری انرجی لگا کے، اپنے تمام وسائل کو استعمال کرتے ہوئے۔ تو یہ کام جو ہے وہ احسان کے زمرے میں آ جاتا ہے کہ صرف ڈیوٹی پرفارم نہیں کرنی بلکہ بہت اچھے اور دل لگی کے ساتھ اس ڈیوٹی کو پرفارم کرنا ہے، اور اللہ ایسے احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے یا ان سے محبت کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے احکام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آخری آیت ہے اور خاصی لمبی آیت ہے۔ اس میں ارشاد ہو رہا ہے وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ، اور پورا کرو حج اور عمرہ اللہ کے لیے۔ یہیں سے اس کی تفسیر دیکھ لیتے ہیں۔ اللہ کے لیے حج اور عمرہ مکمل کرنے کا کیا مطلب ہے؟ یعنی آپ کا حج کرنے کا یا عمرہ کرنے کا مقصد دکھاوا نہیں ہونا چاہیے کہ ہم نے اتنے حج کر لیے تو ہم جو ہے الحاج ہو گئے ہیں، یا ہم نے اتنے عمرے کیے ہوئے ہیں۔ کسی بھی بات کو، کسی بھی عمل کو جب آپ نے کرنا ہے تو اس کے پیچھے مقصد خالص اللہ کی رضا ہونی چاہیے، دنیا والوں کو دکھانا نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہاں پہ یہی ارشاد فرمایا جا رہا ہے۔ اس کے بعد کہا جا رہا ہے فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ۔ اچھا، اس میں اب یہ کہا جا رہا ہے کہ پھر اگر کوئی رکاوٹ پیش آ جائے تو جو میسر آ جائے کوئی قربانی کا جانور، وہ پیش کرو اللہ کے حضور۔ اب رکاوٹ پیش آ جائے کیا ہے کہ مسلمانوں کو حج پہ جانے سے یا عمرے پہ جانے سے روکنے کے لیے جو ہے کہا جاتا تھا کہ وہاں جنگیں لڑی جاتی تھی، ان کو رستے میں ان پہ ناکے لگا دیے جاتے تھے تاکہ وہ یہ کام نہ کر سکیں۔ تو کہا جا رہا ہے کہ اگر تمہیں حج پہ جانے سے روک دیا جائے، رستے میں تم پر پابندی لگا دی جائے، تو اس وقت جس جگہ پہ تمہیں روکا جا رہا ہے وہاں تمہیں جو بھی جانور میسر آ رہا ہے، اونٹ ہے، گائے ہے، بکری ہے، جو بھی میسر آ رہا ہے تم اس کی قربانی دے سکتے ہو۔ اگرچہ ابھی تمہارا حج نہیں ہوا لیکن تم قربانی وہیں پہ دے سکتے ہو۔ اس کے بعد آگے کہا جا رہا ہے وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ۔ اچھا، کوئی قربانی کا اور نہ مونڈو اپنے سر جب تک کہ نہ پہنچ جائے قربانی اپنی جگہ پر۔ اور کیونکہ حج کے اراکین میں شامل ہے کہ جب ہمارا حج مکمل ہو جاتا ہے اور ہم قربانی بھی کر لیتے ہیں تو اس کے بعد ہم نے اپنے مردوں نے اپنے سر منڈوانے ہوتے ہیں، حجامت کروانی ہوتی ہے، اور عورتوں نے اپنے بالوں کی لٹ کاٹنی ہوتی ہے۔ تو یہ بھی حج کے سب چیزوں میں شامل ہے، اراکین میں شامل ہے، حج اور عمرہ دونوں کے۔ تو یہاں یہی کہا جا رہا ہے کہ اگر تمہیں روک لیا جاتا ہے، حج پہ پہنچنے سے تک نہیں دیا جاتا، تو تمہیں وہاں اس جگہ پہ جہاں پہ تم رکے ہو وہاں پہ جو قربانی میسر آ رہی ہے وہ کر لو، اور اپنے سروں کو اس وقت تک نہ مونڈو جب تک کہ قربانی اپنی اصل جگہ پر نہ پہنچ جائے۔ یعنی جانور ذبح کر لیا ہے اور اس کے بعد تم سے پابندی ہٹا لی گئی ہے، کچھ عرصے بعد تم حج پہ پہنچ گئے ہو اور تمہاری بہتر تو یہ ہے کہ تم قربانی اگر وہاں پہ رک گئے ہو اور وہاں پہ قربانی کا جانور بھی میسر نہیں ہے تو اپنے پیسے جو ہے وہ تم خانہ کعبہ میں بھیج دو کہ کوئی تمہاری جگہ وہاں پہ قربانی کر لے، یعنی تمہارا فرض کوئی اور پورا کر لے۔ تو یہ شرط بھی ہو سکتی ہے، اور جب بھی قربانی اپنی جگہ پہ پہنچ گئی تو اس کے بعد اب تم پہ واجب ہے کہ تم اپنے سر منڈوا لو۔ اور اگر فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ بِهِ أَذًى مِنْ رَأْسِهِ فَفِدْيَةٌ مِنْ صِيَامٍ أَوْ صَدَقَةٍ أَوْ نُسُكٍ، یعنی آپ میں سے پھر اگر کوئی شخص بیمار ہو یا اس کے سر میں کوئی تکلیف ہو تو وہ سر منڈوا سکتا ہے، یعنی اصل ابھی حج ادا نہیں ہوا اور ابھی آپ رستے میں ہی رک گئے ہو اور آپ کو کوئی مسئلہ آ گیا ہے تو آپ جو ہے حج سے پہلے بھی اپنے سر اس مجبوری کی وجہ سے منڈوا سکتے ہو۔ اور اگر تم ایسا کر لیتے ہو تو کیونکہ حج کے اراکین میں یہ چیز شامل نہیں ہے تو
آپ کو کیا کرنا ہوگا کہ آپ فدیہ کے طور پہ روزے رکھیں گے، کیونکہ یہ عمل آپ نے حج سے پہلے کر لیا ہے، تو آپ اس کا ہرجانہ بھریں گے۔ وہ ہرجانہ آپ روزے رکھ کے بھی کر سکتے ہیں، یا آپ صدقہ کریں گے، یا آپ قربانی کریں گے، یا صدقے کی نیت سے کچھ پیسے دے دیں گے، یا پھر آپ قربانی کریں گے۔ یہ حج اور عمرے کی کتابیں ملتی ہیں، جب کوئی حج اور عمرے پہ جاتا ہے تو ان میں تمام ڈیٹیل موجود ہوتی ہے کہ ہم سے اگر کوئی غلط کام ہو جائے تو اس کے لیے ہمیں کیا جو ہے ہرجانہ یا کیا فدیہ دینا ہوگا۔ پھر آگے لکھا ہوا ہے فَإِذَا أَمِنْتُمْ، پھر جب تمہیں اطمینان نصیب ہو، یعنی پابندی اٹھا لی جائے تم سے، فَمَن تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ إِلَى الْحَجِّ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ۔ پھر انہوں نے کہا کہ پھر جب تمہیں اطمینان نصیب ہو تو جو شخص فائدہ اٹھائے عمرہ کرنے کے ساتھ حج کا، اور حج کرنے کے بعد وہ ذبح کرے جو میسر آئے اسے قربانی کا جانور۔ اچھا، اس میں اس بات کو کہا جا رہا ہے کہ اہل عرب کا یہ ماننا تھا کہ ایک وقت میں ہی حج اور عمرہ دونوں کے فرائض اکٹھے انجام دینا جو ہے وہ بہت بڑا گناہ ہے، تو اس میں اس عمل کی تردید کی جا رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ایسا کرنا بالکل گناہ نہیں ہے۔ جو لوگ دور دراز کے علاقوں سے حج کرنے آتے ہیں، اگر وہ چاہیں تو کچھ عرصہ پہلے حج سے وہ آ جائیں اور عمرہ بھی کر لیں۔ عمرہ کرنے کے بعد وہ اپنا احرام اتار کے اپنے باقی دن بغیر جو ہے نارمل حالت میں گزاریں، جب تک دوبارہ کے حج کا وقت آ جائے، اور پھر وہ دوبارہ حج کی نیت سے احرام باندھیں اور اپنا حج ادا کریں۔ یعنی یہ ایک وقت میں ایک ہی سفر میں وہ دو کام، عمرہ اور حج، دونوں ادا کر سکتے ہیں، اس میں کوئی گناہ کی بات نہیں ہے۔ اور جب وہ حج کر لیں تو پھر وہ قربانی کا جانور جو ان کو وہاں پہ میسر ہو اس کی قربانی دیں۔ اور پھر آگے لکھا ہے فَمَن لَمْ يَجِدْ فَصِيَامٌ ثَلَاثَةٌ، پھر اگر انہیں کوئی قربانی کا جانور نہ ملے، تو کیونکہ قربانی کرنا حج کے فرائض میں شامل ہے، یہ واجبات میں سے ہے، تو پھر اس کے لیے کیا ہے فَصِيَامٌ ثَلَاثَةٍ أَيَّامٍ، تو 3 دن کے روزے رکھے، فی الحج، حج کے دنوں میں۔ اگر وہ حج کے دنوں میں ہی اسے قربانی نہیں ملی، حج اس کا مکمل ہو گیا لیکن قربانی کے دینے کے حالات نہیں ہیں، جانور میسر نہیں ہیں، اس کے پاس پیسے نہیں رہے یا کچھ بھی ایشو ہے، تو اس کے لیے کہا جا رہا ہے کہ وہ حج کے دنوں میں ہی اگر اس کا کفارہ ادا کرنا چاہتا ہے یا اس کا فدیہ دینا چاہتا ہے تو وہ 3 روزے حج کے دنوں میں رکھے، اور 7 روزے جب وہ واپس گھر آ جائے تب رکھے۔ ٹھیک ہے، تِلْکَ عَشَرَةٌ کاملہ، اور یہ پورے 10 ہو گئے، یعنی 3 رکھنے ہیں حج کے دنوں میں، اور 7 روزے جو ہے وہ گھر واپس آ کے رکھنے ہیں اس قربانی نہ کرنے کے ہرجانے کے طور پر۔ تو یہ ٹوٹل 10 روزے پورے بنیں گے جو کہ رکھنے ہیں۔ ذَلِكَ لِمَن لَمْ يَكُنْ أَهْلُهُ حَاضِرِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، اور یہ اس شخص کے لیے ہے کہ جس کا گھر بار مسجد حرام کے قریب نہ ہو، یعنی یہ پابندی صرف ان لوگوں کے لیے جو دور دراز سے آتے ہیں، جو مسجد حرام کے قریب ہیں، قریب کے علاقوں سے آتے ہیں، وہ بے شک عمرہ علیحدہ کریں اور حج علیحدہ کریں، ان کے لیے یہ ڈبل کام اکٹھے کرنے کی اجازت نہیں ہے، ان کو یہی کہا گیا ہے کہ وہ ایک ایک کر کے علیحدہ علیحدہ یہ دونوں کام کریں۔ تو اس کے بعد لکھا جا رہا ہے وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور ڈرتے رہو اللہ سے، وَاعْلَمُوا، اور جان لو، أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، اور خوب جان لو کہ اللہ تعالیٰ بہت سخت ہے عذاب دینے میں۔ ٹھیک ہے، وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، اور جان لو کہ اللہ بہت سخت ہے عذاب دینے میں۔ یعنی اگر تم پر کوئی فدیہ واجب ہوا ہے، تمہاری کسی غلطی کی وجہ سے تمہیں روزے رکھنے پڑ گئے ہیں، یا تم قربانی نہیں دے پائے، یا کوئی بھی مسئلہ ہے، تو اراکین کو تم نے روزے رکھ کے اسے پورا ضرور کرنا ہے، اور اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو اللہ تعالیٰ عذاب دینے میں بہت سخت ہے۔ تو